अस्सलाम वालेकुम। वीडियो ऊपर करने से पहले वीडियो को ज़रा गौर से सुन लीजिए। आज मैं आप लोगों को 5 हदीसें बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं अल्लाह ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करूंगी और उसके बाद मैं आप लोगों को कलमा, अल्लाह से होने का यकीन, अल्लाह ताला की कुदरत और ताकत, आसमानों का निज़ाम, अल्लाह ताला की नेमतें, इन 5 चीज़ों के बारे में आज मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम। फ़अम्मा बाद। अल्लाह सुब्हाना व तआला का लाख लाख शुक्र है कि इसने हमें इंसान बनाया, मुसलमान होने का शर्फ बख्शा और हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से पैदा किया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफ़ज़ल तरीन नबी हैं और ये उम्मत भी अफ़ज़ल तरीन उम्मत में से है। और फरमाया कि तमाम अंबिया पर जन्नत हराम है जब तक हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें दाखिल ना हों, और ये तमाम उम्मतों पर हराम है जब तक ये उम्मत में इसमें दाखिल ना हो। हमें अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र अदा करना चाहिए कि इसने हमें ईमान की दौलत से नवाजा। ईमान का मतलब है अल्लाह ताला को इसकी तमाम कुदरतों और सिफ़ात के साथ मानना। तो पहला है कलमा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये ईमान का कलमा है। अल्लाह ताला बहुत बड़े हैं, अल्लाहु अकबर, और इसका ज़िक्र भी बहुत बड़ा है। वला ज़िक्रुल्लाहि अकबरु। इससे तमाम ज़मीनों, तमाम आसमानों और जो कुछ इनके दरमियान में है सबको पैदा किया है। इसने छोटी से छोटी चीज़ जैसे ज़र्रा और बड़ी से बड़ी चीज़ जैसे पहाड़ सब पैदा किए हैं। इसका तमाम चीज़ों पर पूरा कंट्रोल है। अगर एक काली चूंटी काले पत्थर के नीचे काली रात में हो तो अल्लाह ताला की ज़ात इसे जानती है, देखती है और रिस्क देती है। हर चीज़ इसके हुक्म से काम सर अंजाम दे रही है। यहाँ तक कि एक पत्ता भी इसकी मर्ज़ी के बगैर दरख्त से ज़मीन पर नहीं गिरता। रोए ज़मीन पर कुल कितने दरख्त हैं और इस पर कितने पत्ते हैं? समंदरों में कितना पानी है, कितने कतरे हैं? खुश्की में कितनी रेत है, इसके कितने ज़र्रे हैं, कितने पहाड़ हैं, इनमें कितने पत्थर हैं? इन सब का अल्लाह को इल्म है, इंसानों को नहीं। तो अब मैं आप लोगों को बताऊंगी अल्लाह से होने का यकीन। आग में जलाने की सिफत अल्लाह ने रखी है। जब अल्लाह चाहते हैं जलाती है, जब नहीं चाहते नहीं जलाती। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नहीं जलाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे कि वो 40 दिन जो मेरे आग में गुज़रे बेहतरीन दिन थे। छुरी काटती है, ये सिफत अल्लाह ने इसमें रखी है। जब ना चाहें तो नहीं काटती। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूरी ताकत से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला के हुक्म से ज़िबाह करना चाहा, लेकिन छुरी ने एक बाल भी नहीं काटा। पानी में डुबोने की ताकत अल्लाह ताला ने रखी है। अगर अल्लाह सुब्हाना व तआला डूबने की सिफत सलब कर लें तो पानी डुबो नहीं सकता। ये बात अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरऔन बादशाह के दौर में दिखाई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का लश्कर पानी के बनाए हुए रास्तों में से पार हुआ और फ़िरऔन के लश्कर को पानी ने डुबो दिया। तो अब है हमारा तीसरा पॉइंट, अल्लाह ताला की कुदरत और ताकत। सारी ताकतें और कुदरतें अल्लाह के हाथ में हैं। वो हर चीज़ पर कादिर है। वाह हुआ अला कुल्ली शैइन कदीर। वो तमाम जहानों का मालिक को खालिक और रब है। रब्बुन्नास और रब्बुल आलमीन है। इसने ज़मीन को पानी पर बुझाया, ज़मीन से मुख्तलिफ़ चीज़ों को उगाया, इनमें रंग और जायके भरे। एक नन्हे से बीज से कितने बड़े बड़े दरख्त बनाता है। कामों के अंजाम के लिए अल्लाह ताला ने मलाइका की ड्यूटी लगाई हुई है। अनगिनत फ़रिश्ते अल्लाह ताला ने बनाए हैं। बाज़ फ़रिश्ते बहुत बड़े हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इतने बड़े फ़रिश्ते हैं कि इनका सर अर्श माला से टकराए और पाँव तहत अलसरा में लग जाएं। इनके 600 बाजू हैं। अगर 2 बाजू खोल दें तो मशरिक़ और मग़रिब ढक जाए। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम इतने बड़े हैं कि तमाम जानदारों की रूहें इनके हाथ में ऐसी हैं जैसे सामने
پلیٹ میں پڑے دانے۔ حضرت میکائیل علیہ السلام اتنے بڑے ہیں کہ اگر تمام سمندروں کا پانی ان کے سر پر ڈال دیا جائے تو ایک قطرہ بھی نیچے نہ گرے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام اتنے بڑے سور کو منہ میں لیے ہوئے ہیں جس میں تمام زمین و آسمان آ جائیں۔ جتنے جاندار ہیں اتنے ہی اس سور میں سوراخ ہیں۔ قیامت کو اس میں پھونک ماریں گے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر روئی کے گالوں کی طرح سے اڑیں گے، گویا ہر چیز نیست و نابود ہو جائے گی۔ تو اب جو ہمارا پوائنٹ ہے، چوتھا پوائنٹ ہے ہمارا، آسمانوں کا نظام۔ اللہ جل شانہ نے 7 آسمان بنائے جو بہت بڑے اور مضبوط ہیں۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے بغیر ستونوں کے کھڑا کیا اور ان میں کوئی نقص نہیں آتا۔ پہلا آسمان اتنا بڑا ہے کہ اس کے مقابلے میں 7 زمینیں ایسی ہیں جیسے بہت بڑے گراؤنڈ میدان میں گیند پڑی ہو۔ دوسرا آسمان اتنا بڑا ہے کہ اس کے مقابلے میں پہلا آسمان ایسے ہے جیسے گراؤنڈ میں گیند ہو۔ تیسرا آسمان اتنا بڑا ہے کہ دوسرا آسمان اس کے مقابلے میں ایسے ہے جیسے گراؤنڈ میں گیند ہو، اور اسی طرح سے 7 آسمانوں کی بڑائی اوپر والے کے مقابلے میں گیند کی سی ہے۔ پھر 7 آسمان اور 7 زمینیں اللہ تعالیٰ کے عرش کے مقابلے میں گیند کی مانند ہیں، اور عرش اللہ کی کرسی کے مقابلے میں گیند کی مانند ہے، اور اس کی کرسی آسمانوں اور زمین پر وسیع ہے۔ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، گنجائش ہے اس کی کرسی میں تمام آسمانوں اور زمین کو۔ جب اللہ تعالیٰ کے نظام اتنے بڑے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود کتنے بڑے ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہیں پکڑ سکتی اس کو اونگ اور نہ نیند۔ وہ نہ کھانا کھاتا ہے نہ پانی پیتا ہے، نہ اس کی کوئی رشتہ داری ہے، وہ بے نیاز ذات ہے۔ نمبر 5واں پوائنٹ جو ہمارا ہے، لاسٹ پوائنٹ، وہ ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں۔ اس نے انسان کو بے شمار نعمتوں سے نوازا، اس کی نعمتیں بے شمار اور گنتی سے باہر ہیں۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہ پورا کر سکو گے ان کو۔ اس نے انسان کو خوبصورت بنایا۔ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، پیدا کیا ہم نے انسان کو بہترین ساخت پر۔ عقل اور دماغ دیا، کوئی کمپیوٹر دماغ کی طرح نہیں ہے، یہ زبان کی ترجمانی کرتا ہے، اردو، انگریزی، عربی، پشتو، سندھی، بلوچی، جو زبان چاہے محفوظ کرتا ہے اور بولتا ہے۔ ہمارا دل ہر وقت خون کو پمپ کر رہا ہے، روزانہ 1,00,000 مرتبہ دھڑکتا ہے، روزانہ 7,000 لیٹر خون پمپ کرتا ہے۔ پھیپھڑے روزانہ 20,000 دفعہ سانس لیتے ہیں اور 7,000 کلومیٹر آکسیجن اندر لے جاتے ہیں اور 70,000 کلومیٹر کاربن ڈائی آکسائیڈ باہر پھینکتے ہیں۔ اللہ پاک نے جسم میں جوڑ لگائے، اگر ایک جوڑ کونی کا نہ ہو تو کام کرنا، کھانا پینا، کپڑے دھونا مشکل ہو جائے۔ یہ تمام چیزیں انسان کے لیے بنائیں، مختلف پھل، سبزیاں، گوشت، انڈے ہمارے لیے بنائے۔ چاند، سورج، ستارے، زمین، آسمان، دریا، پہاڑ، سمندر، ہوا، پانی، آگ، پرندے، جانور اور تمام انسان کے لیے پیدا کیے۔ فرمایا کہ اگر نعمتوں کا شکر کرو گے تو سبحانہ و تعالیٰ نعمتیں اور بڑھائیں گے۔ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر احسان مانو گے تو اور بھی دوں گا تم کو۔ کائنات کی تمام مخلوق انسان کی خدمت کے لیے بنائی اور اس کو اپنی عبادت کے لیے بنایا۔ قرآن کریم میں فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، اور نہیں پیدا کیا ہم نے جنوں اور انسانوں کو مگر اپنی عبادت کے لیے۔ تو کیسے لگے آپ لوگوں کو یہ 5 پوائنٹ؟ امید ہے اچھے لگے ہوں گے۔ اگر اچھے لگے ہوں یا نہ لگے ہوں تو کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور ایسی مزید ویڈیوز میں آپ لوگوں کے لیے بناتی رہوں گی، اور آپ لوگ دیکھنا مت بھولیے گا۔
میرے چینل کو لائک، سبسکرائب، کامنٹ، شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی صحیح، اجازت دیجیے مجھے۔ اللہ حافظ۔